जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही बड़ी खबर आ गई है और वो खबर ऐसी है जिससे पाकिस्तान के आइंदा के मंजरनामे के बारे में वाज़ेह शक्ल नज़र आना शुरू हो गई है। इससे पहले बहुत सा इबहम था, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, अदलिया इस्टेब्लिशमेंट पे काबिज़ हो जाएगी, अदलिया शायद कोई जुडिशल कू कर ले, इमरान खान दोबारा हुकूमत में आ जाएं और ये उस्मान बुज़दार वज़ीर आला बन जाएं, एक दफ़ा फिर वही फाशिस्ट रजीम हम पर मुसल्लत हो जाए। लेकिन ये सारी बातें आज क्लियर हो गई हैं। पाकिस्तान के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो हमेशा याद रखिए कि पाकिस्तान से बाहर से आने वाली ख़बरों पे यकीन रखें। पाकिस्तान में मीडिया मफलूज हो चुका है, सहाफ़त ख़त्म हो चुकी है। लिहाजा इस तरह की ख़बरें जो पाकिस्तान में चल रही होती हैं कि इमरान खान ने 50 करोड़ लोगों का इज्तिमा इकट्ठा करना लग गए, वो इम्पोर्टेंट नहीं होती। असल में ख़बरें पाकिस्तान के बाहर से मिलती हैं पाकिस्तान के बारे में, और वही ख़बरें मुसद्दिक़ा होती हैं। हुआ क्या है जी, बड़ी वाज़ेह सी बात है, यह बड़ी ख़बर आई है कि नवाज़ शरीफ साहब की मुलाकात हुई है शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से, और उस मुलाकात में बाहमी ताल्लुकात के हवाले से, अब ये नवाज़ शरीफ के बाहमी ताल्लुकात या शहज़ादा सलमान के बाहमी ताल्लुकात नहीं हैं, ये पाकिस्तान और सऊदीया के बाहमी ताल्लुकात हैं, उस हवाले से बात की गई है। मुलाकात में कौन शामिल था? मुलाकात में नवाज शरीफ के साथ मरीम नवाज साहिबा भी शामिल थी। तो ये खबर जो है बिजली बन के गिरी है इंसाफियों पर और लौंडे लपाड़ों पर, जिन्होंने अपनी चाय की प्याली में इनकलाब लाने की कोशिश कर रहे थे। ये शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान वही साहब हैं जिनके बारे में आप जानते हैं, जिनकी गाड़ी ड्राइव करना इमरान खान अब बहुत फ़ख्र की बात समझते थे, जिनके तोहफे में दी हुई घड़ी इमरान खान ने बेच दी, और इमरान खान इनके तैयारे पर अमेरिका गए और तैयारे में कुछ ऐसी गुफ्तगू की कि वहाँ से इमरान खान को वापस बुला लिया गया और तैयारा वापस आ गया। इमरान खान बसों में धक्के खाते रहे। तो हाइब्रिड निज़ाम भाईजान ख़त्म हो गया है, ये अब आप लिख लें। और उसकी रीज़न ये है कि जो इंटरनेशनल लेवल पर एक नया ब्लॉक बनने जा रहा है, जिसमें चाइना, पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरब ये शामिल होंगे, और इस ब्लॉक का बुनियादी मकसद ये है कि हम जो अमेरिका की सुप्रीमेसी है, जो सुपर पावर होना है, या जिस तरह उसने पाकिस्तान जैसे ममालिक को ट्रीट किया है, इराक़ और अफ़गानिस्तान जैसे मुल्कों पर जंगें मुसल्लत की हैं, उस सुप्रीमेसी को किसी तरह ख़त्म किया जाए। और एक नई सुपर पावर का ज़हूर होने वाला है, और वो चाइना के नाम से है। और उस ब्लॉक में अगर जो शामिल हो गया, मुस्तक़बिल में वही फ़ायदा रहेगा। ये ज़ाहिर है, हमारी इस्टेब्लिशमेंट हमेशा से अमेरिका की दरपर्दा रही है। जो हाइब्रिड निज़ाम लाया गया था वो बुनियादी तौर पर नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ नहीं था, वो सी पैक के ख़िलाफ़ था। और चूँकि नवाज़ शरीफ ने ये बात 2016 में समझ ली थी, ये 2016 में बात समझ ली थी। अगर आप इमेजिन करें उस वक्त उस सिस्टम को चलने दिया जाता तो पाकिस्तान में न बिजली के कारखानों की कमी होती, न शाहराहों की कमी होती, और वो जो है मगरबी रूट, मशरक़ी रूट, सारी सड़कें बन चुकी होती, हस्पताल बन गए होते, स्कूल बेहतर हो गए होते, सिक्योरिटी का निज़ाम बेहतर होता, दहशतगर्दी कंट्रोल करती गई होती। मगर ये कुछ अमेरिका के जो परवरदा जर्नैल थे, कुछ जजेस थे, उनको ये बात पसंद नहीं आई, इसलिए कि उन्होंने तो कभी सोचा ही नहीं। वो तो हमेशा से गुलामी करते रहे हैं अमेरिका की। जनरल मुशर्रफ की मिसाल आपके सामने, एक फ़ोन कॉल पर पूरा मुल्क बेच दिया। मुल्क के बंदे उठा कर उन्होंने बाहर भेजने शुरू कर दिया, उसकी कीमत भी वसूल करना शुरू कर दी। तो ये तो बहुत आसान काम होता है कि ताकतवर की खिदमत करना, लेकिन एक नए विजन को, एक नई सोच को तरवीज देना मुश्किल काम होता है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान जैसे माशरों में। तो नवाज शरीफ साहब ने वो उस वक्त सोचा था, उस वक्त उनकी बात नहीं मानी गई, ज़ोर ज़बरदस्ती से उन्हें निकाल दिया गया। और सिर्फ ज़ोर ज़बरदस्ती से नहीं, इस ख़ानदान की किस कदर तज़हीक की गई है। हर टॉक शो में चोर डाकू के अलावा कोई बात नहीं होती थी। सोशल मीडिया पर जो गलाजत भरे ट्रेंड चलते थे मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़, वो सबको याद है। नवाज़ शरीफ के प्लेटलेट्स कम हो रहे थे और उन्हें डॉक्टर के मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी। उस सब के बावजूद
آج امیجن کیجئے عمران خان سر پر وہ لوہے کی ٹوپی پہن کر ڈرامے کر رہے ہیں، عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنانے کا سوچ رہے ہیں، اور دوسری طرف نواز شریف کی ملاقات ہو رہی ہے سعودی ولی عہد سے۔ یہ بہت ہی سگنیفیکنٹ امپورٹنٹ ملاقات ہے، اس کا امپیکٹ جو ہے آنے والے دنوں پر ہمیں نظر آئے گا۔ آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کی سب سے پاورفل کرنسی اس وقت ڈالر ہے، اور یہ جو بلاک ہے ان کا ارادہ ہے کہ یہ اپنی ایک مشترکہ کرنسی کا اجرا کریں گے، اس کا نام شاید برکس رکھا گیا ہے، اور وہ بنیادی طور پر دنیا کی مارکیٹس میں جو ہے ڈالر کو چیلنج کرے گی۔ تو یہ معاشی طور پر ایک بہت بڑا انقلاب ہوگا۔ پھر اس میں اگر یہ بلاک سارا شامل ہو جاتا ہے اور یہ دنیا کے طاقتور ترین ممالک میں سے ہوں گے، وہ جو پاکستان کو سپر پاور بننے کا یا پاکستان کو ایشین ٹائیگر بننے کا جو خواب دکھایا گیا تھا، وہ اسی منصوبے میں چھپا ہوا تھا۔ لیکن اس منصوبے کو ناکام کرنے کے لیے ہم نے کیا کچھ کیا؟ ہم نے عاصم باجوہ جیسے بدکردار شخص کو لگا دیا سی پیک کا انچارج، جس نے صرف اپنی جاگیریں بنائی ہیں، اور اس نے کچھ بھی نہیں کیا پاکستان چائنا ریلیشن شپ کے لیے۔ سی پیک جیسے منصوبے کو تباہ کر دیا ہے۔ اب ایک دفعہ پھر وہ معاملہ شروع ہو چکا ہے، اور اس میں اب وہ ممالک بھی شامل ہیں جو پاکستان کے دوست ممالک ہیں۔ اس میں اب سعودی عرب بھی شامل ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ بلاک سعودی عرب کا بھی چینج ہو رہا ہے۔ سعودی عرب بھی جو ہے وہ امریکہ کی طرف فیصلے کرتے دیکھتا تھا، لیکن یہ سعودی عرب نے ایک نیا موڑ لیا ہے، ایک نیا ان کی خارجہ پالیسی میں تبدیلی آئی ہے کہ وہ بھی اب چائنیز بلاک کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ اور سعودی عرب اور ایران کی صلح ہو جانا اس خطے کے لیے بہت ہی اہم اور بڑی خوشخبری ہے، اس لیے کہ ان دو ممالک کے اختلافات فرقوں کی وجہ سے تھے۔ تو اب وہ دنیا میں سب سے بڑا سچ اب سب کو پتہ چل گیا ہے، اکانومی ہوتی ہے۔ یہ پاکستانی ہیں جو مختلف قسم کی اور باتوں میں پڑے رہتے ہیں، لیکن ممالک یہ دیکھتے ہیں کہ کس چیز کا فائدہ ان کو ہے، ان کے شہریوں کو ہے، اور وہی سب سے بڑا سچ ہوتا ہے۔ تو وہ جناب کچھ باتیں ایسی نظر آ رہی ہیں کہ اب جو ہے نواز شریف کے ساتھ دوبارہ رابطے بحال کیے جا رہے ہیں، اور رابطے بھی سعودی حکومت کر رہی ہے، اور باتیں ہو رہی ہیں خطے کے حوالے سے، خطے کی ترقی کے حوالے سے۔ تو یہ جو ہائیبرڈ نظام کا ڈھونگ تھا یہ آج ختم ہو گیا۔ وہ سارے لوگ جو عمران خان کی کسی سربراہ مملکت کے ساتھ ایک تصویر آ جاتی تھی، اس کے اوپر گھنٹوں بھنگڑے ڈالتے تھے، ٹرینڈ بناتے تھے، اب ان کے ہم ماتم کی کیفیت ہے، اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ اس بات پر کیا کریں، کیونکہ ان دو افراد کی، نواز شریف کی اور مریم نواز کی، جس قدر تضحیک ممکن ہے وہ گزشتہ 5-7 سالوں میں کی گئی ہے۔ اور ہم جانتے ہیں، اور بہت سے اور لوگ بھی جانتے ہیں، کہ جتنے مخلص طریقے سے پاکستان کی خدمت کا نواز شریف نے سوچا تھا، وہ مخلص اس اخلاص کی بڑی سخت سزا دی گئی ہے۔ اس میں ثاقب نثار بھی شامل تھا، اس میں جنرل باجوہ بھی شامل تھا، اس میں جنرل فیض بھی شامل تھا، اس میں آصف کوسا بھی شامل تھا۔ تو یہ وہ بنیادی طور پہ میں نے کئی ٹاک شوز میں کہا، اور لوگوں نے کہا بھئی یہ بہت بڑا جملہ ہے، یہ نہیں کہنا چاہیے، لیکن میں آج بھی اپنی اس بات پر قائم ہوں۔ جو ہائیبرڈ نظام کے نام پر ہوا تھا، وہ سازش نواز شریف کے خلاف ہی نہیں تھی، وہ سازش پاکستان کے خلاف تھی، اور جو اس سازش میں جو ون پیج پر تھا، جو ہائیبرڈ نظام کو لانے والا تھا، وہ بنیادی طور پر دنیا بھر میں پاکستان کو بدنام کرنے، پاکستان کی ساکھ کو برباد کرنے کا موجب ثابت ہوا، پاکستان کا دوست نہیں، پاکستان کا دشمن ثابت ہوا۔ تو خیر اب وہ کردار سامنے آئیں گے، اب عدلیہ بھی لگتا ہے قاضی فائز عیسیٰ اس کا کنٹرول سنبھال لیں گے، اور یہ الیکشن والی کہانی کوئی نہیں ہو رہی۔ نواز شریف
اب واپس آئیں گے، دھڑلے سے واپس آئیں گے، اور بڑا واضح طور پر امکانات بن رہے ہیں کہ وہ شاید دنیا کے ان چند لوگوں میں سے ہوں، شاید ہی دنیا میں کوئی ایسے لوگ ہوں جو چوتھی دفعہ پاکستان کے یا اپنے ملک کے وزیر اعظم بنیں گے۔ اس ملاقات کے ثمرات آنے والے دنوں میں آپ کو نظر آئیں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔